दोस्तान मोहतरम, एक दिन अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मिंबर सुरूनी पर जलवागर थे। एक मुनाफिक ने सवाल किया। सवाल बड़ा अजीब था। अर्ज़ की, मौला आपका ये दावा है सुलूनी सुलूनी कबलान तख्फिदूनी कि मुझसे पूछो जो पूछना चाहते हो, तो आज बताइए कि मैं आज खाऊंगा क्या। तो अमीर कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और मुस्कुरा के फरमाया कि तू आज चावल और दूध खाएगा, यानी कि दूध में चावल डाल के खाएगा, मीठे चावल। उसने कहा, या अली फिर सुनिए, आपने ये फरमाया कि मैं दूध और चावल लूँगा, यानी कि चावलों में दूध डाल के खाऊंगा, तो आज मैं आपके दावे को माज़ल्लाह बातिल करूँगा, आज मैं ये नहीं खाऊंगा। ये कहता हुआ मस्जिद कुबा से बाहर निकला और यही बात वो कहता हुआ बाजार में जा रहा है कि आज अली ने ये कहा है, लेकिन आज मैं ये नहीं करूँगा, आज अली ने ये कहा है, आज मैं ये नहीं करूँगा। घर पहुँचा, एक रिवायत में ये कि ऊँटनी उसने बच्चा जना था, एक में ये कि भेड़ ने बच्चा जना था, और उसका दूध निकाला। बीवी सारा दिन मसरूफ़ रही काम में, और जाते ही इसने कहा कि है मेरी ज़ौजा, मुझे भूख बहुत सख्त लगी है, बता बनाया क्या है। उसने कहा, बनाना क्या है, आज हमारी ऊँटनी ने बच्चा जना है तो दूध होया था, मैं मसरूफ़ थी, इस वजह से मैंने आज चावल बॉयल किए हैं, उसमें दूध डालो, शक्कर डालो और खाओ, बेहतरीन ग़िज़ा। उसने कहा, फिर ये बात है, मैं ये नहीं खाऊंगा, मैं ये नहीं खाऊंगा। उसने कहा, क्यों, क्या बात है, खाओ क्यों नहीं, इतनी मजेदार चीज और तुम तो पसंद ही बहुत करते हो। उसने कहा, पसंद बहुत करता हूं, लेकिन आज नहीं खाऊंगा, आज नहीं खाऊंगा। कहने लगा, जाओ फिर गली में किसी अपनी दोस्त के घर और उनसे खाने का पूछो। अब वो अपने साथ हमसाये के घर गई, जाके पूछा कि आप लोगों ने क्या बनाया है। वो कहने लगी, क्या बनाना है, आपकी तरफ से दूध आया था, हम मसरूफ थे, हमने चावल बॉयल किए, दूध और चावल हैं, लेके जाने बिस्मिल्लाह। साथ वाली के घर गई, साथ वाली ने भी यही कहा कि बड़े दिनों बाद किसी के घर से दूध आया था, हमारे पास चावल पड़े थे, हमने चावल बॉयल किए हैं और दूध और चावल हैं, अगर हुक्म करो तो दे देते हैं। वो वापस आई, उसने कहा, भाई बात ये है, खाने चावल ही पड़ने चावल ही खाने पड़ने हैं। अब उसने वो जिद पे अड़ा था, वो घर से बाहर निकला। अब एक दोस्त के घर गया, उससे जाके पूछा कि पका क्या है। उसने कहा, पकना क्या है, बेगम मसरूफ थी, चावल बॉयल किए हैं, दूध पड़ा हुआ था, दूध और चावल हैं, अगर कहो तो पेश। उसने कहा, नहीं, चावल नहीं खाऊंगा। अब ये अपने उस दोस्त के घर से निकला तो बाहर मक्का शहर से बाहर निकला, क्योंकि मैं काफिला देखूं, अब भूख भी जोर से लगी हुई है। अब काफिला आ रहा है, काफिले वालों ने उसको रोका, काफिले वालों से सवाल किया कि यार तुम्हारे पास कुछ खाने के लिए है। उन्होंने कहा, हाँ है। उसने कहा, क्या है। उसने कहा, आप दस्तरखान पे बैठे, अभी पेश करते हैं। खैर दस्तरखान लगा था, वो बैठा, लोग साथ बैठ गए। अब वो दस्तरखान पे चावल और दूध आ गए, उबले हुए चावल और साथ दूध आ गया। अब उसने देखा चावल और दूध है, उसने कहा कुछ और। उसने कहा, जी कुछ और नहीं है, सिर्फ यही है, क्योंकि हम तो बड़े दूर से निकले हुए थे, जो और चीजें थी वो हमने खा ली, अब तो खजूरें भी नहीं है, अब तो सिर्फ चावल और दूध है। अब ये उठने लगा। अब अरब का असूल था क्या कि कोई जब दस्तरखान पे बैठ जाता था और खाए बगैर उठता था तो वो अपनी तौहीन समझते थे, यानी कि रवायात में आता है कि कत्ल करने तक लोग पहुंच जाते थे कि कोई दस्तरखान से खाए बगैर उठे। अब वो उठने लगा, उसने कहा, खबरदार बैठो, दूध और चावल ये खाने पड़ने हैं। उसने कहा, नहीं मैं नहीं खाऊंगा, मैंने आज कसम खाई। उसने कहा, ना खाओगे। जब तीसरी मर्तबा उसने कहा ना, तो उन्होंने पकड़ के मारा और मार के दूध और चावल खिलाए दूध और चावल भी खाए, मार भी खाई। अब दूध चावल और मार समेत खाने के बाद मक्का शहर में वापस आ रहा है। जैसे ही पहुंचा ना, आगे अमीर कायनात तशरीफ फरमा थे, चले आ रहे गली में। मौला ने इस मुनाफिक के चेहरे की तरफ देखा, पूछा, हो किधर से आ रहे हो। मौला, मैं इधर से आ रहा हूँ। फरमाया, क्या खा के आए हो। अर्ज़ की, मौला मैंने दूध और चावल तो नहीं खाए। फरमाया, तुमने दूध और चावल खाए हैं, और अगर तुम जिद ना करते तो मार ना खानी पड़ती, सिर्फ दूध और चावल खाने पड़ते। अब तुमने दूध और चावल भी खाए हैं, साथ मार भी खाई है। दोस्तान मोहतरम,
دو دوست نے چھوٹا جا واقعہ میں سنانا، پرائمری میڈل میٹرک ایف اے بی اے یونیورسٹی کالج کٹھے پڑھتے رہے نے، ایک سنی ہے ایک شیعہ، دونوں گیسٹریٹ آفیسر بن گئے، آرمی چلے گئے، کرنل دی پوسٹ، دونوں کا تبادلہ ہو گیا ٹیکس میں. جی میں گل سنا، ایک سنی ایک شیعہ پڑھ لے کے، ایک 11ویں والا، ایک تراوی والا، ایک ماتم والا، دوستی یارانے ہوندے، تعلق انہاں دا رہا اپنا بچپن دے سنگتی، لیکن ایک وہ غوث پاک والا، ایک غازی عباس عقیدے جدا ہے، فریلی فرینکلی انہوں پتہ ہے وہ تراوی والا ہے، وہ ماتم والا. محرم سفر گزریا کہ وہ سنی کرنل دوست نے شیعہ نے فرینکلی فریق ساکیا وہ پٹا کٹی تو فارغ ہو گئے ہو ربی الاول دا چاہنے کہ کدی میلاد شریف کی سنیا ہاں ساکیا سارے جڑا آل ملندہ ہے وہ نبی دا منکر ہو سکتا ہے. اسی تو دی اولاد نہیں مندے رہے کہ چلو کتھے میلاد ہو سکے مسجد چلو. اس سن کے آئے اس علی جمعہ چھٹی ہوتی ہفتے ڈیڑھ بعد دھکی والے امام بارگاہ ٹیکس نے مجلس ہو اس سے لہجے وچوں شیعہ کرنل ہو سکے سارے اے جنہاں دی اگلے دن میلاد سنی جے نا انہاں دے پتراں دا ذکر بھی سنیا پر. چل کتے مجلس ہی لے چاہتے وہ سنی دووے کرنل آ کے مجلس ہی پہ گئے جمعے دے بعد مجلس ہوئے مجلس ہی بیٹھے اگے ذاکر اے ہی پہ پڑے جیڑا میں شروع 10 ہجری 24 ذی الحج بھرے مدینے چوں نبی نو صدیق بھی علی دے بیڑے چوں لبے صدیقہ بھی علی دے بیڑے اسے کھانا چاہے کی آگا پہ پورے مدینے چوں یہ کی پیارا لیکن اس فیل نہ کرائے نال آلے شیعہ کرنا دوست نے جے میں فیل کرائے تیز میں چبیاں دیں گے ہو سکے چل میں اپنے کسی مولوی کو پکے کو پوچھوں گا کہ ذاکر شاکر جھوٹ شوٹ بھی بول رہے ہیں کالو سندر کر لئی مجلس مکی لنگر نیاز کیا کرنے امام حسین دی نیاز ہے سکھرا مجھے نیاز کر کے شامی آ گئے کینٹی چی اپنے انہاں دی پھر آرمی آنے دی مسجد بھی اپنی ہوندی ہے مولوی بھی آرمی آنے دی وہ بھی آرمی ملازم ہوتا ہے تو وہ ٹرین انہاں کیتے ہوندہ ہے منٹاں دے ساتھ جماعت کرانی ہے 8 تو 9 10 تو 11 منٹ بعد وہ پھر دردہ پیچھے کرنل جنرل کھلوتے ہوندے ہیں وہ لمبی صورت بھی نہیں پڑھتے وہ فوجی بیٹھے ہوتے نہیں ناراض نہیں اچھا تائید ہو رہی ہے تائید چاہو لیمیٹڈ جا ٹائم ہوندہ ہے پائنہ بس نماز ختم اپنی اپنی وہ جیویں نماز مکی باقی فوجی نکل گئے اس مولوی نہ کیوں رکو ساتھ ہو سکے وہ کرنا لے وہ مولوی مامے ہیں جی ساتھ ہو سکے رک جائے بیٹھ گئے وہ بیٹھ گئے جی میں نے لگا سمجھ کرنا رکھ کے آم مسجد کندی لائی ہو سکے لے مولوی تم ایت میں اب حکم خیر غلطی ہو سکے کوئی غلطی نہیں ہوئی زندہ میں باہر کہاں جان دے کنڈی میں لا لی بندے دے پتر گل سچی ہو سکے جی دسو ہو سکے مولوی ہے دین اسلامی کوئی مبالغہ بھی ہویا ہو سکے مجلس ہج گئے آؤ نہ جایا ہو سکے مولوی گیا میں جتھے بھی یہ گل دس ہویا مبالغہ ہو سکے جی ہویا ہو سکے اگلی بھی گل ایسے سپیڈ نہ آئے گئے کون کون میں ہو سکے جیڑے سونا ہے آئے آئے جیڑے ہو سکے مولوی تے تم سن کے کیا رہے لائے وہ اطاعت دین اچ تیری ہے یہ مصطفیٰ دی اللہ پیدا ہے جو لینا ہے نبی کو ما اتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا
کہڑے نمبر دی اینک لانا؟ اس کو کہنے سر میری آئی سر ٹھیک ہے. تو اس کہا مولوی تیرے کو پوچھنے ہیں 2 بجے کسی ہوری بیڑے چکن میں یہ 3 دستے نے 24 ذی الحج آمینہ دے لالوں کیوں نہیں دستے ہو؟ خبردار آئی دے بعد تیرے رستے اور میرے رستے. اس کہا میں امتی نبی دا میں تیرا تو نہیں. اللہ میں حکم دیتے جو لینے ہی نبی کو لے لینے. اے نبی 10 ہجری 24 ذی الحج صدیق بھی علی دے بڑے چو لندہ. گل تو پھر وہ سچی کی تو اس سے گل تھی وہ شیعہ ہو گیا کرتا. بھئی خدا واسطے ضد نہ کرو. آپس ہی جد تو گربان کیوں دے گا؟ جھگڑا کرنا ہے تو نبی نام کو کر لو. اسی تے منن والے لوگ نے عزت احترام سارے دی رتبے نو سلام. لیکن مصطفیٰ نہیں کسی حویلی وال ٹرے ہونے سے کی کریے.